ब्लड प्रेशर बाय डेफिनेशन ये है कि जो भी प्रेशर 120 या 180 से ज़्यादा हो, इसे जो है वो ब्लड प्रेशर कहते हैं, यानी ब्लड प्रेशर ज़्यादा होना। हमारे मुल्क में हर 4 में से एक शख्स जो है वो ब्लड प्रेशर बढ़ने का मरीज़ है, जिसे हम हाइपरटेंशन कहते हैं। इसकी बहुत सी वजूहात होती हैं, जिसमें नंबर 1 सिगरेट नोशी है, नंबर 2 ओबेसिटी या मोटापा या वज़न बढ़ना, नंबर 3 लैक ऑफ एक्सरसाइज यानी कि चहलकदमी नहीं करना, और नंबर 4 डाइट में मुरगन ग़िज़ाएँ खाना और जंक फूड या बाहर के खाने ज़्यादा इस्तेमाल करना, और नंबर 5 कोलेस्ट्रॉल का बढ़ना। तो ये सारी वजूहात जो हैं, और फैमिली हिस्ट्री, अगर वालिद या वालदा या भाई बहनों में किसी को ब्लड प्रेशर बढ़े होने की शिकायत है तो वो भी आपको मुतासिर कर सकती है। तो ये सारी वजूहात हैं जिसकी वजह से आपका ब्लड प्रेशर बढ़ सकता है। ब्लड प्रेशर सर में दर्द रहना या ब्लड प्रेशर हार्ट अटैक के साथ भी प्रेजेंट कर सकता है कि पेशेंट को पहली दफ़ा पता चला कि उसका ब्लड प्रेशर बढ़ा हुआ है जब उसे चेस्ट पेन या सीने में दर्द महसूस हुआ। फालिज या स्ट्रोक होना या ब्लड प्रेशर बढ़ने की वजह से दिमाग की किसी शरीयान का फट जाना, जिसे हम ब्रेन हेमरेज कहते हैं, या गुर्दों की बीमारी यानी गुर्दे कमज़ोर हो जाना, ये सारी अलामात हैं ब्लड प्रेशर के बढ़ने की। अगर पेशेंट सिगरेट नोशी कर रहा है तो सिगरेट नोशी को ख़त्म करना या तर्क करना सबसे इम्पोर्टेंट, वज़न का कम करना, एक्सरसाइज को अपनी रूटीन का हिस्सा बनाना। हमारी तो ये रिकमेंडेशंस हैं, या हम ये कहते हैं मरीज़ों को कि 30 मिनट से 60 मिनट 5 से 7 दिन अपने लिए जो है वो टाइम निकालें और एक्सरसाइज करें या वॉक करें, चहलकदमी करें। इसके अलावा ग़िज़ा के अंदर परहेज़, यानी फलों, सब्ज़ियों और दालों का ज़्यादा इस्तेमाल करना, वाइट मीट जिसे चिकन या फ़िश कहते हैं उसका इस्तेमाल ज़्यादा करना। इसके अलावा अगर आपके जिस्म में चर्बी की मिक़दार, जिसे कोलेस्ट्रॉल कहते हैं, वो बढ़ा हुआ है तो उसको भी सिर्फ डाइट से भी कंट्रोल किया जा सकता है और अद्वियात से भी कंट्रोल किया जा सकता है। तो ये कुछ चीज़ें हैं जिसे हम लाइफ़स्टाइल मॉडिफ़िकेशन कहते हैं। ये अपनी ज़िंदगी को इस तरह तब्दील कर आप जो हैं वो हाइपरटेंशन या से बच सकते हैं। हार्ट के ऊपर मुसलसल दबाव की वजह से दिल की जो शरियानें हैं उनमें वो सिकुड़ना शुरू हो जाती हैं, उनमें तंगी आना शुरू हो जाती है, प्लस वज़न का बढ़ना और कोलेस्ट्रॉल का बढ़ना, ये भी उसमें एक कलीदी किरदार अदा करते हैं। तो ये सारे फैक्टर्स, ये सारी वजूहात जो हैं वो दिल की शरियानों को तंग कर देती हैं। पहले तो पेशेंट को चलने फिरने में सीने के अंदर तकलीफ़ महसूस होती है, लेकिन उसके बाद उसे जो है, अगर वो शरियान में मुकम्मल दिल की वो खून की रवानी बंद हो जाए तो फिर एक हार्ट अटैक हो जाता है, जिसे हम अपनी ज़बान में MI कहते हैं। जो मोस्ट कॉमन जो कंप्लेन के साथ आता है वो सांस फूलना है। थोड़ा सा चलने से मरीज़ जो है वो सांस फूलने की शिकायत करता है। जैसे कि अगर वो रोज़ाना मस्जिद जाता है तो अब उसकी जो अलामात है कि मैं मस्जिद तक जा नहीं पाता हूँ, मुझे सांस फूलने की वजह से रुकना पड़ता है। तो सांस फूलना मेन जो है वो इसकी अलामात है। मैं इसकी मिसाल ऐसे देता हूँ कि जैसे बॉडी बिल्डिंग करते हैं तो आपके मसल हाइपरट्रॉफिड हो जाते हैं, यानी कि मसल फूल जाते हैं। उसी तरह जब दिल को इतने ज़्यादा प्रेशर के अगेंस्ट ब्लड को पंप करना पड़ता है तो उसके मसल्स भी जो हैं वो उनका साइज़ थिक हो जाता है, बढ़ जाते हैं वो, और उसकी वजह से फेफड़ों में जो है वो प्रेशर की वजह से, फेफड़ों की नालियों के प्रेशर के बढ़ने की वजह से पानी आ जाता है, जिसकी वजह से सांस बढ़ जाता है। ब्लड प्रेशर के बढ़ने की वजह से हार्ट फेलियर होता है, क्योंकि हार्ट की जो कंप्लायंस है, या जो हार्ट की जो आप ये समझ लें कि इलास्टिसिटी है या उसकी जो कंप्लायंस है वो कम हो जाती है, जिसकी वजह से
پھیپڑوں کی نالیوں کا پریشر بڑھنا شروع ہو جاتا ہے اور اس کی وجہ سے آپ کے پھیپڑوں میں پانی آنا شروع ہو جاتا ہے جسے ہم پلمونری ایڈیما اپنی زبان میں کہتے ہیں، اور اس کی وجہ سے پھر پیشنٹ کا سانس پھولنا اور پیشنٹ ایکیوٹ ہارٹ فیلئر میں جانا شروع ہو جاتا ہے، جس کے لیے ہم ادویات دیتے ہیں جس سے پیشاب زیادہ آتا ہے اور وہ جو ایکسٹرا پانی پھیپڑوں میں جمع ہوتا ہے وہ ریلیز ہو جاتا ہے۔ مریض کو ہر 3 سے 6 مہینے بعد اپنے ڈاکٹر سے ضرور رجوع کرنا چاہیے، اور یہ ہے کہ اس میں ہمیں ڈیلی ہم ہر مریض سے کہتے ہیں کہ وہ گھر پہ بھی اپنا بلڈ پریشر چیک کر سکتا ہے تاکہ اس کو بھی اپنے بلڈ پریشر کا اندازہ ہو۔ عموماً بلڈ پریشر اور شوگر اور ہارٹ کی دوائیاں تھرو آؤٹ لائف جو ہے وہ کھانی پڑتی ہیں، اور خاص طور پہ شوگر اور بلڈ پریشر کی دوائیوں کی ڈوز تو ہمیں بڑھانی پڑتی ہیں۔ جو فالج ہے یا سٹروک ہے وہ بھی اس کی بھی مین وجہ جو ہے وہ بلڈ پریشر ہے۔ فالج بھی 2 طریقے سے ہوتا ہے، یا تو کوئی کلاٹ آ کے آپ کی دماغ کی کسی شریان کو بلاک کر دے اور دماغ کا وہ حصہ متاثر ہو جائے، یا دوسرا یہ ہے کہ بلڈ پریشر اتنا زیادہ ہو کہ دماغ کی کوئی چھوٹی سی شریان رپچر ہو جائے یا پھٹ جائے اور اس میں سے خون جو ہے وہ لیک ہو جائے۔ تو یہ 2 وجوہات ہو سکتی ہیں فالج کی۔ اب تو بہت سے اسپتالوں میں فالج کا جو ہے وہ بروقت علاج ہو جاتا ہے، کہ وہ جسے نیورو انٹرونشن کہتے ہیں یا سٹروک انٹرونشن کہتے ہیں۔ اگر مریض کو جسم کے کسی حصے میں کمزوری فیل ہو رہی ہو یا بولنے میں پرابلم فیل ہو رہا ہو، تو وہ فوراً اگر 4 گھنٹے کے اندر 3 سے 4 گھنٹے کے اندر پہنچ جاتا ہے اور اس سے جو ہے بلڈ تھنرز جسے کہتے ہیں وہ اگر مل جاتے ہیں اور اگر اس کی سٹروک انٹرونشن ہو جاتی ہے تو وہ بالکل نارمل اپنی زندگی گزار سکتا ہے، لیکن اس میں ٹائم بہت امپورٹنٹ ہے۔ دل کی شریانوں میں جو تنگی ہے وہ تنگی کولیسٹرول کے جمنے سے ہوتی ہے، یعنی کہ وہ جو تنگی میں جو مین کردار ہے وہ کولیسٹرول کا ہے۔ اگر کولیسٹرول کو کنٹرول کیا جائے ینگر ایج کے اوپر، ایسی فیملیز جن میں والد والدہ یا بھائی بہنوں میں پہلے سے دل کی بیماریاں موجود ہیں، تو ان کے جو بچے ہیں انہیں ینگر ایج سے ہی جو ہے وہ احتیاط کرنی چاہیے، اور خاص طور پہ اپنے کولیسٹرول کو کنٹرول رکھنا چاہیے۔ گڈ کولیسٹرول جیسے آپ زیتون کا تیل ہے، اولیو آئل ہے، اس کے استعمال کا یہ گڈ کولیسٹرول ہے، اور ایکسرسائز آپ کے باڈی میں گڈ کولیسٹرول کو بڑھا دیتا ہے جسے ہم اپنی زبان میں HDL کہتے ہیں۔ بیڈ کولیسٹرول جو ہے وہ جتنی بھی بیکری کی پروڈکٹس ہیں وہ ساری بیڈ کولیسٹرول ہیں، یا جسے ہم سیچوریٹڈ فیٹس کہتے ہیں، جس میں گھی ہے اور مکھن ہے اور یہ سب چیزیں ہیں۔ اسموکنگ کرنے سے نہ صرف آپ کے لنگز خراب ہوتے ہیں، گردے بھی متاثر ہوتے ہیں، اور ہم نے اپنی پریکٹس میں دیکھا ہے کہ جو ینگ پیشنٹس ہیں جو ہارٹ اٹیک کے ساتھ آئے ہیں 20 اور 30 سال کی عمر میں، ان میں 80 to 90% اسموکرز ہیں، اور ان میں جو کلاٹ ہے جو جا کے جس نے دل کی شریان کو بلاک کر دیا ہے وہ رسپانسبل تھا ہارٹ اٹیک کا، بجائے کہ دل کی شریان کا سکڑنا۔ کھانے پینے سے منع نہیں کرنا چاہیے، لیکن مقدار کو کم کر دیں۔ تہواروں پہ ہر طرح کے کھانے اور مرغن غذائیں بنتی ہیں، لیکن اس کی جو مقدار ہے اس کو جو ہے وہ ایک حد سے زیادہ نہ کھائیں۔ جیسے عید کے تہوار ہیں اور دوسرے تہوار ہیں، اس میں بہت زیادہ کھانے کھائے جاتے ہیں، تو آپ کھانا کھائیں لیکن اس کی مقدار کو ایک کنٹرول وے میں کھائیں۔ ایکسرسائز اور واک کرنا شروع کریں، اپنے کھانے میں احتیاط کریں۔ سگریٹ اگر پی رہے ہیں تو کوشش کریں کہ اس کو بالکل چھوڑ دیں، اور اس کے علاوہ دوائیاں جو ہم نے ایڈوائز کی ہیں اس کو بالکل باقاعدگی سے کھائیں۔ اپنے معالج کے پاس ریگولرلی چیک اپ کے لیے جاتے رہیں۔